बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानब से हम ये अपने तुलबा और तालबात के लिए एक हेल्पिंग वीडियो तैयार कर रहे हैं, जिसमें हम बता रहे हैं आपको कि अल मुंजिद से हम किस तरीके से अरबी की लुगात तलाश कर सकते हैं, यानी अरबी का उर्दू तर्जुमा किस तरीके से तलाश कर सकते हैं। तो ये इस सिलसिले की हमारी दूसरी वीडियो है। इससे कबल हमारी एक वीडियो आ चुकी है जिसमें हमने इब्तदाई बातें आपको जिक्र की थी। तो हम चूंकि इजरा करवा रहे हैं अपने बच्चों का, और वो वीडियो जब हमने अपने बच्चों को दी तो कई किस्म के सवालात भी सामने आए। तो इस वीडियो में मैं उन सवालात को क्लोज करने की कोशिश करूंगा, समझाने की कोशिश करूंगा। देखें जी, ये हमने जो है ना अपने तुलबा को यहाँ तक यौमुद्दीन तक के अल्फाज दिए कि ये अलग अलग एक एक लफ्ज़ जो है ना वो आप अल मुंजिद से तलाश करें और हमें बताएं। तो अब कई बच्चों को ये दिक्कत पेश आई कि उन्होंने कहा कि सर ये जो मालिक है ये हमें नहीं मिल रहा, ये कुरान पाक ये अल मुंजिद में अल मालिक का लफ्ज़ मौजूद नहीं है। इसी तरीके से और जो बड़ी क्लासों के तालिब इल्म थे उनको भी हमने दिया, और उनको ये पूरी सूरह फातिहा दी थी। तो उन्होंने कई किस्म के इतराज़ात किए कि ये नस्ताइन का जो लफ्ज़ है ये नहीं हमें मिल रहा, इया का नहीं मिल रहा। इसी तरीके से ये जो इहदीना है ये नहीं मिल रहा, मुस्तकीम नहीं मिल रहा, और अनअमता ये नहीं मिला, और मगदूबी ये नहीं मिला, दौलीन नहीं मिला। तो ये क्यों नहीं मिले, सवाल ये पैदा होता है कि मुंजिद के अंदर ये अल्फाज इसी तरीके से इसी शेप के अंदर क्यों मौजूद नहीं है। तो पहली बात तो आप ये ज़हन में रख लें कि मैंने आपको कहा था कि मुंजिद से जब भी आपने लुगत तलाश करनी है तो सबसे पहले आप ये डिफाइन करें कि भाई वो इसम है कि फेल है कि हरफ है। इसम है, फेल है, हरफ है। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये देखिए अल्हम्दु इसम है, फेल है, हरफ है। लिल्ला इसम, फेल, हरफ क्या है। नाबुदु ये इसम है, फेल है, हरफ है क्या है। ये मुस्तकीम इसम है कि फेल है कि हरफ है। वला ला इसम है, फेल है, हरफ है। ये वो क्या है जी, इसम, फेल, हरफ क्या है। ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, और ये चीजें तो आपको तसहीलुल सरफ और तसहीलुल नहव बताएगी जो कि हम पढ़ा रहे हैं आपको। और इल्मे सरफ और इल्मे नहव आता होगा तो फिर ये चीजें पता चलेंगी कि कौन सा कलिमा इसम है, कौन सा कलिमा फेल है या हरफ है। तो यहाँ देखिए अलहम्द के अंदर इसम की अलामत एक पाई जा रही है। आपने इसम की अलामतें पढ़ी थी, इसम की 11 अलामतें होती हैं, उनमें से एक अलामत थी कि उसके ऊपर अलिफ्लाम आए। तो ये देखिए अलिफ्लाम आया है तो पता चला जी ये इसम है। अब इसी तरीके से ये नाबुदू जो है, ये नाबुदू इसम है, फेल है, हरफ है क्या है। ये आपको हमने बताया था कि फेल की 8 अलामतें होती हैं, ठीक है। उसमें से एक था मुस्नद, एक है मुस्नद, इबादत की निस्बत की गई है, ठीक है। और ये हमारी जानब की गई है, तो जो हम है वो मुस्नद इलही है। और इबादत की जो निस्बत की गई है ये नाबुदू के अंदर, तो वो हो गया मुस्नद। तो ये अफ़ाल जो होते हैं ये मुस्नद होते हैं, अफ़ाल मुस्नद होते हैं इस एतबार से। इसी तरीके से जब इय्याका के ऊपर हम नजर करते हैं तो हमें पता चलता है कि यार ये तो जो है ना ये तो इसम है, ये तो इसमें जमीर है, ये तो जमीर है, जमीर मंसूब मुनफसिल है, जमीर मंसूब मुनफसिल है। इयाहू, इयाहुमा, इयाहुम वो वाली जमीर है ये। इसी तरीके से ये जरा गौर करें, नस्ताइनु, नस्ताइनु ये जब गौर करेंगे तो हमें पता चलता है कि यार ये पहले नंबर पे तो ये फेल है। अब फेल है तो ये तो फेल है, फेल मुजारे का है, और फेल मुजारे का भी आखिरी सीगा है, यानी जमा मुतकल्लिम का सीगा है। तो इसकी गर्दान कैसे होगी जी, सवाल ये पैदा होता है इसकी गर्दान फिर कैसे होगी। इसकी गर्दान यही होगी ना, इस्ताना यस्ताइनु, इस्ताना यस्ताइनु, इस्ताना फेल माजी का सीगा, यस्ताइनु फेल मुजारे का सीगा। ये बाबे इस्तेफाल से है। जब इसके हम फेल माजी के पहले सीगे में जाते हैं तो वो बनता है इस्ताना, इस्ताना, ठीक है, पहला सीगा। आप ये बात एक दिन में रख लें यहाँ कि जब भी फेल आए तो उसके आपने फेल माजी के पहले सीगे के ऊपर जाना है।
یہ آپ پہلے ذہن میں بات رکھ لیں کہ جب بھی کوئی سیگا آئے آپ نے اس کے فعل ماضی کے پہلے سیگے کے اوپر جانا ہے، تو وہ پہلا سیگا منجد میں آپ کو لازمی ملے گا، وہ پہلا سیگا آپ کو ملے گا، بقایا سیگے تو آپ نے خود بنانے ہیں نا۔ اب یہ تو نہیں ہے کہ فعل ماضی کے 14 سیگے ہیں وہ بھی آپ کو منجد میں سارے کے سارے دیے جائیں، یا فعل مضارع کے 14 سیگے ہیں وہ بھی آپ کو دے دیے جائیں، اسی طریقے سے یہ مثبت اور منفی کے سیگے بھی دیے جائیں، پھر جناب وہ نفی تاکید بلند ہے، نفی جہد بلند ہے، اور وہ امر ہے، نہیں ہے، استفہام، یہ ساری چیزیں تو نہیں ملیں گی آپ کو، ایسا تو نہیں ہوگا۔ صرف آپ کو ایک سیگا ملنا ہے، اور وہ بھی فعل ماضی کا پہلا سیگا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، فعل ماضی کا پہلا جو سیگا، سیگا واحد مذکر غائب، وہ آپ کو ملے گا۔ اس کا بنا استعانہ، تو آپ منجد سے جب ڈھونڈیں گے تو استعانہ آپ کو ضرور مل جائے گا انشاءاللہ۔ اسی طریقے سے یہاں آپ دیکھیں کہ مستقیم، یہ ہے استقام یستقیم، ٹھیک ہے، یہ تو آپ خود جو ہے نا، یہ اس میں فائل ہے، اس میں فائل ہے باب استفعال سے، اور اس کی ماضی بنتی ہے استقام، تو آپ جب منجد سے دیکھیں گے تو وہ استقام آپ کو ملے گا، یہ نہیں ہے کہ مستقیم آپ کو مل جائے، یہ نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ بات ذہن میں رکھیں۔ اسی طریقے سے جو حروف ہوتے ہیں، حروف بھی عمومی طور پہ منجد میں نہیں ملتے، لیکن کئی مل جاتے ہیں، یہ بھی ہے کہ کئی، جیسے واؤ ہے، واؤ کا انہوں نے دیا ہوا ہے کہ واؤ کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے، وہ سارے معنی جو ہے نا منجد کے اندر دیے ہیں۔ یہ لا ہے، لا کا بھی انہوں نے دیا ہوا ہے کہ لا کیا چیز ہے، کئی آپ کو مل جائیں گے، کئی ایسے ہوں گے وہ نہیں ملیں گے، لیکن یہ حروف اتنے کوئی زیادہ بھی نہیں ہوتے، یہ عمومی طور پہ بچوں کو پتا ہوتے ہیں کہ یار کون سا حرف ہے۔ تو بس ایک موٹی موٹی سی جو چیز بتا رہا ہوں کہ جس کے اوپر الف لام آئے تو وہ تو سمجھ لیں کہ آپ بھیا وہ اسم ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ اسم ہے۔ اب وہ جب منجد سے آپ تلاش کریں گے تو پھر یہ آپ اس کو اسما کی کیٹاگری میں تلاش کریں گے، یہ نہیں کہ افعال کی کیٹاگری میں آپ تلاش کرنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس کی اگر آپ نے پہلی ویڈیو دیکھی ہے تو پھر آپ کو یہ آسانی ہوگی، بصورت دیگر آپ کو دقت پیش آئے گی۔ اب دیکھیں جی، منجد سے جا کر ہم کیا کرتے ہیں کہ یہ آپ کو مستقیم بھی نکال کے دکھاتے ہیں، نستعینو بھی نکال کے دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ دو چیزیں تو ہم آپ کو نکال کے دکھاتے ہیں، پھر کوئی بات سمجھ آتی ہے۔ جی محترم طلباء اور طالبات، ہم المنجد میں آگئے ہیں، یہ دیکھیں قاف واو میم قوم، آپ کو اصل مادے کے اوپر جانا پڑے گا کہ یہ استقام یستقیم، یہ جو مستقیم تھا یہ سیگا، یہ مستقیم، یہ اصل میں یہ اس میں فائل ہے، میں عرض کر رہا ہوں، اور یہ اس میں فائل ہے تو یہ اس کی ماضی بنتی ہے استقامہ، اور استقامہ خود جو ہے وہ اس میں الف سین تا زائد ہے، کیونکہ باب استفعال کی ہے، تو اس کی اگر مجرد بنائیں گے ثلاثی مجرد، اور ثلاثی مجرد کے بھی پہلے سیگے کے اوپر جب پہنچیں گے نا ہم، تو وہ بنے گا قام یقوم، ٹھیک ہے، یہ قوم کاف واو میم یہ مادہ اصلی ہے، یہ مستقیم کا مادہ اصلی۔ آپ ذرا یہ غور کریں، یہ پہلے آپ کو یہ کام یقوم یہ ثلاثی مجرد بتا رہے ہیں، اس کے نیچے جب آئیں گے، یہ نیچے جائیں، یہ نیچے نیچے یہ سارا دیکھیں، کہیں پہ آپ کو استقامہ، یہ دیکھیں جی استقامہ، یہ استقامہ آپ کو نظر آ گیا ہے، یہ صفحہ ہے 730 میرے پاس پی ڈی ایف کا، تو اس کا ترجمہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیدھا ہونا، تو اب جب اس میں فائل بنے گا تو مستقیم بنے گا، تو اس کا مطلب ہے سیدھا ہونے والا، سیدھا ہونے والا، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں مستقیم، ہمیں ہدایت، ہمیں سیدھا رستہ دکھا، یعنی یہ رستے کی یہ صفت بن رہا ہے مستقیم، ٹھیک ہے جی، مستقیم یعنی سیدھا، ایسا رستہ جو خود سیدھا ہونے والا ہو، خود سیدھا ہے جو رستہ، وہ والا رستہ ہم کو دکھا۔ اسی طریقے سے یہاں ہم اور بھی کچھ تلاش کرتے ہیں کہ یہ جناب ہم یہاں نستعین، یہ تلاش کرتے ہیں۔ یہ لیں محترم طلباء اور طالبات، یہ توجہ کریں، یہ منجد میں یہ دیکھیں اون، عین واو میم، یہ آگے یہ عین واو میم کے نیچے جائیں گے نا تو یہ آگے اون آ جائے گا، اون، کیونکہ یہ جو ہے نستعین، اس کی جو ماضی بنتی ہے وہ بنتی ہے استعانہ، استعانہ، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں استعانہ یستعین، اب استعانہ یہ خود باب استفعال سے ہے، اور اس کا مادہ اصلیہ 3 حرف ہے، اون، یعنی اون، یہ عین واو اور نون،
ऐन वाव और नून, और वो जो वाव है वो अलिफ से बदल जाएगी, ये तालील होगी। ये अगर तो आपने कायदे पढ़े हैं तसहीलुल सरफ के अंदर, तो फिर तो आपको पता होगा कि ये इस्ताना किस तरीके से बना है कि यहाँ पे जो अजवफ वावी का कायदा लगा है, अजवफ वावी का। तो अजवफ आपको पता है, उसको कहते हैं कि जिसके दरमियान में, जिसके आइन कलमे में वाओ या या आए, तो ये अजवफ वावी है ओन, असल में था ओन, ठीक है, ओन। ये देखिए, ये ओन आपको ये नजर आ रहा है। और नीचे हम इस्ताना या साइनू ये तलाश करते हैं जनाब, ये देखिए इस्ताना, ये है मदद तलब करना, मदद तलब करना। ये आपको इस तरीके से सीगों की असल तक पहुंचना पड़ेगा और आपको देखना पड़ेगा कि ये है क्या चीज। फिर आप जरा एक और चीज देखें, ये इहदी ना, इहदी ना। अब आपको ये तो समझ नहीं आएगी यार ये क्या बला है, ये तो उसी को ही समझ आएगी कि जिसको भाई गर्दाने आती होंगी, तसीलु सरफ की गर्दाने उसने पढ़ी है तो उसको आएगा ना, ऐसे तो नहीं पता चलेगा एकदम। अब ये है, ये अमर का सीगा है, और ये अमर जो है इसको पहले माजी पे लेके जाए कि माजी का सीगा वाहिद मुजक्कर गायब क्या बनता है। तो वो जब उधर पहुंचते तो हमें पता चलता है कि भाई वो तो हादा या हदा, हदा याहदी, ये तो हादा या था, असल इसका मादा था हादा या, हा दाल और या, ये था तो उससे तालील हुई तो हो गया हदा। तो उसके बाद जब अमर बनी तो वो बन गई इहदी, ठीक है। अब हम वो भी आपको तलाश करके दिखाते हैं जी। मोहतरम तलबा तालबात, हम देखें ये हादा या की कैटेगरी में आ गए हैं ये मुंजिद के ऊपर। और ये जरा आप गौर करें, ये नीचे ये आपको नजर आ रहा है हदा यहदी, ठीक है, हिदाअन। और ये इसके मुख्तलिफ मानी भी दिए हुए हैं। अब आप जब इसका बाब चेंज होगा, ये भी है हदा यहदी, ठीक है। और इसका मतलब है रहनुमाई करना, ठीक है। और ये आगे जब इसके मफाइल चेंज होंगे तो इनके तर्जमे चेंज होंगे, ये किसी और बाब पर भी चला जाता है, ठीक है। और नीचे जाके ये और मजीद इसके अबवाब तब्दील तब्दील होते रहते हैं। तो ये आपको थोड़ा सा मैंने बताना था। अब आप वापस फिर आ जाए और यहाँ पे हम तवज्जो करते हैं, ये अन अमता है, ठीक है। तो अब आपको पता होना चाहिए कि ये भैया ये बाबे इफ़आल से है, असल इसका मदा है नून आइन मीम, ठीक है, नून आइन मीम। और जब बाबे इफ़आल पे पहुंचा अन आमा युन इमू, इन आम, तो उससे ये बना है अन आमा फिल माजी का सीगा, सीगा वाहिद मुजक्कर हाजिर, वाहिद मुजक्कर हाजिर है ये, कि ठीक है, तूने इनाम किया, तूने इनाम किया। तो ये अब अलैहिम कोई मुझे से ढूंढना शुरू कर दे तो ऐसा तो नहीं ना होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि ये खुद मुरक्कब है। अब ये मुरक्कबे जारी है, ये अला हरफ जार है, ये अलग है, ये तो हरफ है। और हम जमीर मजरूर मुतसिल है, ये अलग चीज है। अब कोई जो है ना हमारा शहजादा तालिब इल्म, वो इसको ही तलाश करना शुरू कर दे, भाई निकालो भाई अलैहिम कहाँ है। तो ऐसे नहीं है, आपको अल्फाज पे पहले गौर करना पड़ेगा कि ये है क्या चीज, वो इसम है, फेल है, हरफ है, क्या चीज है। अच्छा जी, ये आप काम करें और बहुत फायदा देगा इंशाल्लाह ताला आपको। आप सरफी नहवी गुफ्तगू करें, आप सीगों को तलाश करने की कोशिश करें। कुछ सीगे आप तलाश करेंगे मिल जाएंगे, कुछ नहीं मिलेंगे तो फिर उस्ताद तो आपके मौजूद ही है ना, वो फिर आपकी रहनुमाई करेंगे, आपको बताएंगे। उस्ताद होते भी इसीलिए हैं कि आपको जो है ना सारी रहनुमाई करें। तो कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट के तहत ये ऑनलाइन हम घर घर जाके दरस निज़ामी की तालीमात पहुंचा रहे हैं। आप लोग खुद दाखिल हो, आपको इंशाल्लाह घर बैठे ये सारी तालीमात दी जाएंगी इंशाल्लाह, और बड़े आसान तरीके से, बड़े आसान तरीके से, आसान फहम, बिल्कुल आसान फहम। तो आप व्हाट्सएप के जरिए घर बैठे भाई इल्म हासिल कर सकते हैं। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो खुद भी दाखिल हो, अपने दोस्तों तक भी इसका पैगाम पहुंचाएं, तबलीग करें, उनको भी दाखिला लेके दें। तो ये मुंजिद से ये सीगे निकालने का तरीका हम बता रहे थे। यहाँ एक और चीज मैं बता दूं कि अल मुंजिद अगर आप इंटरनेट से डाउनलोड करना चाहते हैं, सिंपल सा तरीका होता है कि आप अल मुंजिद गूगल में लिखें और आगे पीडीएफ लिखें, कोई
تو یہ بھی گوگل کے اوپر ہی جا کے میں نے جو ہے نا یہ منجی تلاش کی ہے، اور آپ کو کئی ویب سائٹس میں مل جائے گی، یہ ایک نہیں ہے۔ اچھا، کئی طلبہ کہتے ہیں جی ہمیں کیسے ڈاؤن لوڈ کریں، تو اب میں تو کمپیوٹر کا ہی آپ کو بتا سکتا ہوں، موبائل پہ یہ کس طریقے سے ڈاؤن لوڈ ہوگی یہ آپ کسی بھی ایکسپرٹ سے پوچھیں گے، وہ آپ کو کر دے گا، کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہوتا، آج تو بچوں کو یہ موبائل استعمال کرنا آتا ہے۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ ایک بڑی سائز کی کتاب ہے، یہ 77 MB کی، اور ایک دیکھیں یہ 551 MB کی ہے، 551 MB کی، تو یہ بڑی فائل ہے، اس میں ذرا الفاظ واضح ہوں گے، یہاں تھوڑے سے الفاظ جو ہے نا وہ پھٹے پھٹے سے ہوں گے، پکسل صحیح نہیں ہوں گے، تو بہرحال آپ جو بھی چاہیں اس کو، اگر آن لائن بھی آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے آن لائن ہے، اس کو آپ جو ہے نا نیچے کر کر کے دیکھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تھا، اور آخر میں تمام طلباء اور طالبات جو ہمارے پاس واٹس ایپ کے اوپر درس نظامی کر رہے ہیں ان سے گزارش کروں گا، یہ دیکھیں جی فیس بک کے اوپر ہمارا گروپ ہے، آپ مہربانی کیا کریں اس گروپ کو بھی جوائن کریں، تمام طلباء اور طالبات جوائن کریں، اور اس میں آپس میں ڈسکشن کیا کریں، اور اس میں آپ کو ضروری چیزیں بھی مل جایا کریں گی، ٹھیک ہے، اور سوال و جواب کریں آپس میں، اور دوسروں کو بھی فائدہ ہوگا۔ آپ اتنی تحقیقات کر رہے ہیں ماشاءاللہ، مجھے طالب علم ایسے ایسے زبردست قسم کے سبق سناتے ہیں، اور سوال جواب بڑے کمال کے ہوتے ہیں، تو وہ سوال آپ ادھر بھی کر لیا کریں، واٹس ایپ کے اوپر تو آپ کرتے ہی ہیں، تو یہاں بھی کر لیا کریں، چلو دوسروں کو کوئی فائدہ ہو جائے گا۔ تو وہ یہاں تو دیکھیں نا ماشاءاللہ ابھی 10,000 کے قریب طالب یہ ممبر شامل ہے، تو آپ اپنے دوستوں کو بھی ایڈ کریں، یہ دیکھیں ایڈ پیپل کا بٹن ہے، یہاں پہ آپ کوئی سا بھی بٹن دبائیں گے نا اپنے کی بورڈ سے، تو وہ پھر ایک لسٹ آ جائے گی، اور کسی کو بھی آپ ایڈ کریں، اور ویسے بھی کچھ جاوا اسکرپٹس ہیں، ان کے ذریعے سے آپ 1 سیکنڈ کے اندر یا 1 یا 2 سیکنڈ کے اندر اپنی تمام فرینڈز کو گروپ کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو طریقہ نہ آئے تو آپ اپنی فیس بک آئی ڈی ایمانتاً مجھے دیں چند منٹ کے لیے، تو میں آپ کے تمام فرینڈز کو یہاں ایڈ کر دوں گا، تو وہ بھی آپ علم دین حاصل کریں گے، ان کو بھی فائدہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے جناب۔ تو اس کو آپ ضرور جوائن کریں، اور اپنے سوال و جواب یہاں بھی کیا کریں، اپنے دوستوں تک پیغام پہنچائیں، اور جتنے بھی دوست ہیں آپ کسی کو اگر کہیں گے کہ وہ آن لائن درس نظامی کر لے، تو بھیا وہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ، آپ کے لیے ایک صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔